अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद है आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे इंशाल्लाह। आज हम 25वां पारा करेंगे और ये सूरह हामीम अस-सजदा ही की कंटिन्यूएशन है। तो चलिए शुरू करते हैं। सूरह हामीम आयत नंबर 47 से। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इलैहि युरद्दु इल्मुस्साअह वमा तखरुजु मिन समरातिन मिन अकमामिहा वमा तहमिलु मिन उन्सा वला तदअु इल्ला बिइल्मिह। उस घड़ी यानी क़यामत की घड़ी का इल्म सिर्फ अल्लाह ही की तरफ रुजू करता है, यानी उसका इल्म सिर्फ अल्लाह ही को है। ये इल्म अल्लाह ताला ने ना तो किसी फरिश्ते को दिया और ना ही अपने अंबिया को दिया। क़यामत की घड़ी के आने का वक्त सिर्फ अल्लाह ताला ही जानते हैं। और वो फल जो कि गोशों से अपने निकलते हैं उनका इल्म भी अल्लाह ही के पास है। वही जानता है कि कौन से दरख्त पर कितने फूल उगेंगे और किन फूलों से फल बनेंगे और किन से नहीं बनेंगे। हर चीज का इल्म रखने वाला अल्लाह ही है। वही जानता है कि कौन सी हामला कौन सा बच्चा जनेगी। फिर जिस रोज इन लोगों को पुकारा जाएगा कि कहाँ है तुम्हारे शरीक, यानी क्यामत के दिन जब पूछा जाएगा कि जिन्हें तुम अल्लाह को छोड़कर पुकारा करते थे वो कहाँ है, तो वो कहेंगे कि हम उनके बारे में अब कोई गवाही नहीं देते। असल में उनके माबूद अब उनसे गुम हो गए। दुनिया में तो वो अपने गुमान से जिसको समझते थे खुदा बना लेते थे और जिसे चाहते थे अपना बड़ा समझकर उसी से हाजतें तलब किया करते थे और उसी से मांगा करते थे। लेकिन क्यामत के दिन सबसे ये सारी चीजें गुम हो जाएंगी और सबको पता चल जाएगा कि रब सिर्फ अब अल्लाह ताला ही है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, इंसान कभी भी भलाई की दुआ करते हुए नहीं थकता, यानी खैर की दुआ और से और चाहने की दुआ हमेशा करता रहता है और करनी चाहिए भी। लेकिन यहाँ पे क्या बताया जा रहा है कि इंसान के अंदर मजीद चाहने की तमन्ना डाल दी गई है और वो कभी भी कम नहीं होती। एक हदीस से पता चलता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर इब्ने आदम को एक वादी सोने की दे दी जाए तो वो एक और की तमन्ना करेगा, और अगर दूसरी भी दे दी जाए तो वो तीसरी की तमन्ना करेगा। इब्ने आदम की इब्ने आदम का मुंह कब्र की मिट्टी के अलावा और कोई चीज नहीं भर सकती, यानी कि वो मजीद से मजीद चाहता ही रहता है। तो ये चाहत हमारी फिर अल्लाह ताला से मांगने की होनी चाहिए और दुनिया और आखिरत दोनों मांगने की होनी चाहिए। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जब हम ऐसे कोई अपनी रहमत का मजा चखाते हैं, अपनी तरफ से कोई नेमत देते हैं, तो वो कहने लगता है मैं इसका मुस्तहिक था, यानी कि आई डिजर्व दैट, मुझे ये मिलना ही चाहिए था क्योंकि मैं इस काबिल था। लेकिन अगर अल्लाह ताला उस चीज को पलटा लेते हैं अपनी तरफ तो वो कुफर करने लगता है। हालांकि इंसान को करना क्या चाहिए कि वो अल्लाह ताला ही से मांगे, मुश्किल में भी और आसानी में भी। फिर बताया कि इंसान को जब कोई नेमत दी जाती है तो वो मुंह फेरने लगता है, और जब कोई आफत पड़ जाती है, मुश्किल आ जाती है, तो लंबी लंबी दुआएं करने लगता है। ये भी एक अमूमी रवैया है इंसानों का कि जब मुश्किल आती है तो अल्लाह ताला बहुत याद आते हैं, लेकिन जैसे ही मुश्किल टल जाए या ये कि हम आराम और आसाइश में हो और हर नेमत हमें मिल रही हो बगैर मांगे, तो फिर अल्लाह ताला को भूल जाते हैं। हालांकि ये रवैया नहीं होना चाहिए। रवैया वही होना चाहिए जो कि अंबिया का था, जिनको अल्लाह ताला ने बहुत दिया, उन्होंने भी अल्लाह ताला को याद किया और अल्लाह का शुक्र किया, और जिनको किसी आजमाइश में डाला उन्होंने भी अल्लाह ताला ही को याद किया और उसी से दुआ मांगी। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अनकरीब हम इंसानों को आफाक में, यानी कि इनके इर्द गिर्द और इनकी जानों में, खुद इनके नफ्सों में निशानियां दिखाएंगे, हत्ता कि उनके ऊपर वाजे हो जाएगा कि यही हक है, यही सच है। कैसे वाज़े हो जाएगा? यानी कि अगर आप साइंस जितनी ज़्यादा तरक्की करती चली जाती है, उतना ज़्यादा उसका ये यकीन बढ़ता जाता है कि अल्लाह एक ही है, इन सब चीज़ों का क्रिएटर एक ही है। चाहे वो खला में घूमते हुए कोई सैयारे और सितारे हों, और ख़्वाह वो हमारे अंदर जिस्म के अंदर सेल के अंदर घूमते हुए वो न्यूट्रॉन, प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन वगैरह ही हों। तो हर चीज़ का इल्म जो है वो हमें इस चीज़ की तरफ लाता है कि अन्नहुल हक़, वही हक है। तो ये भी तो निशानियां हैं, और इसीलिए कहा गया कि कुरान मुअज्जा है, क्योंकि कुरान पाक क़यामत तक हमें ऐसी ऐसी चीजें बताता रहेगा कि जो हमें अल्लाह ताला के करीब करने वाली हो। फिर वो पुकार उठेंगे कि वाकई ये तो हक है, ये किताब, ये कुरान हक है। क्या ये बात काफी नहीं है कि तुम्हारे रब ही के पास हर चीज की का इल्म जाता है और वो हर चीज पर गवाह है। अला इन्नहुम फी मिर्यतिम मिन लिक़ाइ रब्बिहिम, खबरदार सुन लो, ये लोग अपने रब की मुलाकात के बारे में शक में पड़े हुए हैं।
اللہ کی ملاقات کے بارے میں یعنی قیامت کے بارے میں، اور پھر یہ کہ جیسے کہ قیامت کے بارے میں ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے قرآن مجید سے کہ ہر کوئی وہاں پہ فردن فردن حاضر ہوگا، اللہ تعالیٰ کے سامنے سب کو ایک ایک کر کے اکیلے اکیلے بھی حاضر ہونا ہے۔ تو کیا ہم اس ملاقات کے لیے تیار ہیں؟ اگر تیار ہیں تو اس کی پریکٹس ابھی سے کرنی چاہیے، اور شعوری طور پہ سوچنا چاہیے کہ یہ وقت آئے گا، یہ دن آئے گا جب صرف میں ہوں گی اور میرے اللہ تعالیٰ ہوں گے، اور وہ اللہ تعالیٰ جو کہ میرے بارے میں سب کچھ جانتے ہیں۔ اور پھر اللہ تعالیٰ سے اسی لیے تو ہم دعا کرتے ہیں اللہم حاسبنا حسابا یسیرا، کہ جس کا اللہ تعالیٰ نے حساب نہ لیا وہ بچ جائے گا، اور اگر کسی سے ایک بھی سوال پوچھ لیا تو پھر تو وہ پکڑا جائے گا۔ تو ہمیں اس کو شعوری طور پہ سوچ کے دعا کرنی چاہیے، اور اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرنی چاہیے کہ وہ ملاقات ہماری بہترین ملاقات اور بہت اچھی ملاقات ہو جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہماری ہونے والی ہے، اور اس کی تیاری بھی کرنی چاہیے۔ جیسے کہ کوئی ایونٹ آنے والا ہوتا ہے یا کسی سے ملنا ہوتا ہے تو ہم پہلے سے پریپیئرڈ ہوتے ہیں۔ اب عید جیسے کہ قریب ہے تو ہم سب نے کچھ نہ کچھ عید کی تیاری کر رکھی ہے، کیونکہ ہمیں یقین ہے کہ عید آئے گی۔ اسی طرح سے ہمیں یہ یقین ہونا چاہیے کہ یہ دن آئے گا جب مجھے اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے۔ الا انہ بکل شیء محیط، سن لو اللہ تعالیٰ ہر چیز کو احاطہ کیے ہوئے ہے، ہر چیز کو گھیرے ہوئے ہے، سب چیزوں کو جانتا ہے۔ سورہ شورى، بسم اللہ الرحمن الرحیم، حامیم عین سین قاف، كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم، حامیم عین سین قاف۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ غالب اور حکمت والے نے آپ کی طرف بھی وحی کی ہے جیسے کہ آپ سے پہلے رسولوں کی طرف کی گئی تھی۔ آسمانوں اور زمین میں جو کچھ بھی ہے وہ سب اللہ تعالیٰ علی العظیم ہی کا ہے۔ قریب ہے کہ آسمان پھٹ جائے گا اور فرشتے اپنے رب کی حمد کریں گے اور تسبیح کریں گے اور کرتے ہیں بھی، اور زمین والوں کے حق میں معافی کی دعا کرتے ہیں۔ جان رکھو کہ حقیقت میں اللہ تعالیٰ بہت معاف کرنے والا، رحم کرنے والا ہے۔ یہ والا ٹاپک ہم نے پیچھے بھی کیا تھا کہ فرشتے دعا کرتے ہیں انسانوں کے لیے اور مغفرت کی دعا کرتے ہیں کہ اللہ ان کو معاف کر دے، لیکن کن کے لیے؟ اہل ایمان کے لیے، جو خود بھی اپنے لیے دعا کرتے ہیں اور اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ پھر وہ لوگ جو کہ اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کو اپنا نگہبان بنا لیتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو بھی جانتا ہے، اللہ تعالیٰ کی نظر میں وہ بھی ہیں۔ اور دیکھیے چاہے انسان اللہ سے مانگے یا نہ مانگے، دیتا کون ہے؟ زندگی کون دیتا ہے؟ موت کون دیتا ہے؟ رزق کون دیتا ہے؟ ہماری سانسیں کون جاری کرتا ہے؟ ہماری ضرورتیں کون پوری کرتا ہے؟ کرتا تو پھر بھی اللہ ہی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر وکیل ہے، ہر چیز کے اوپر مطلب موجود ہے اور اس کا نگران ہے۔ ہاں، اسی طرح سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ قرآن مجید ہم نے آپ کے اوپر وحی کیا ہے تاکہ آپ ام القریٰ اور اس کے ارد گرد کے لوگوں کو آگاہ کر دیجئے۔ ام القریٰ یعنی بستیوں کی ماں یا مرکز کون ہے؟ مکہ کو کہا جاتا ہے، اور اس کے ارد گرد کے لوگ، ارد گرد کے اندر تو پھر پوری دنیا ہی آ جاتی ہے کہ سب کو آپ آگاہ کر دیجئے، ان سب کو بتا دیجئے اس دن کے بارے میں کہ جس کے آنے میں کوئی شک نہیں ہے، جبکہ نیک لوگوں کو جنت میں بھیجا جائے گا اور برے لوگوں کو، دوسرے گروہ کو دوزخ میں ڈالا جائے گا۔ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَعَلَهُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً، اور اگر اللہ تعالیٰ چاہتے تو ان سب کو ایک ہی امت بنا دیتے، یعنی سب کے سب کو نیک بنا دیتے اور پھر سب کے سب کو جنت میں لے جاتے۔ اللہ تعالیٰ کے لیے یہ کرنا بھی مشکل نہیں تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے پھر ایسا کیوں کیا کہ انسان کو چھوڑ دیا کہ وہ خود اعمال کرے، اور اس کو اختیار دیا کہ وہ اچھا کرے یا برا؟ ظاہر امتحان کے لیے، اور ہمیں بھیجنے کا مقصد جب بتا دیا گیا کہ اللہ کی عبادت کے لیے بھیجا، تو پھر ٹیسٹ کیا جاتا ہے کہ کون اس بات پر پورا ہے اور کون اس بات کو حقیقت نہیں مانتا اور انکار کرتا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم تمہارے درمیان جو بھی مختلفات ہیں اس کے درمیان اللہ تعالیٰ خود ہی فیصلہ کر دیں گے، اور لوگ عموماً اختلاف تب کرتے ہیں جبکہ ان کے پاس علم آ جاتا ہے۔ علم آنے کے بعد اختلاف کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو ہمارے پاس علم ہے وہی ٹھیک ہے، اور دوسرا جو کہتا ہے اس کو نہیں معلوم، یعنی کہ ایک علم کا تکبر آنے لگتا ہے جس کی وجہ سے انسان اختلاف کرنے لگتا ہے۔ حالانکہ علم تو وہ ہے اصل کہ جس سے انسان میں عاجزی آنے لگے، جب اسے حق بات پتہ چلے تو وہ فوراً اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرنے والا ہو اور اس پر توکل کرنے والا ہو۔ فاطر السماوات والارض جعل لکم من انفسکم ازواجا ومن الانعام ازواجا، اللہ تعالیٰ آسمان اور زمین کو پیدا کرنے والے ہیں، انہوں نے تم میں سے بھی جوڑے بنائے اور جانوروں کے بھی جوڑے بنائے، یعنی کہ میل اور فیمیل۔ لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر، اللہ تعالیٰ جیسا کوئی بھی نہیں ہے، اس کی مثال
कोई भी नहीं है और वो सब सुनने वाला और देखने वाला है। फिर फरमाया अल्लाह ताला ही के पास है आसमान और ज़मीन की तमाम चाबियाँ, तमाम कुंजियाँ, जितने भी खजाने हैं इनके, सब अल्लाह ताला के पास हैं। फिर अल्लाह ताला क्या करते हैं, जिसके लिए चाहते हैं रिस्क रोक लेते हैं और जिसको चाहते हैं रिस्क ज़्यादा अता फरमाते हैं। इन्नहु बिकुल्लि शैइन अलीम, क्योंकि अल्लाह ताला सब सुनने और जानने वाले हैं। उसी ने आपको दीन हक के साथ भेजा है और आपसे पहले भी अंबिया को, जैसे कि नूह अलैहिस्सलाम को भी अल्लाह ताला ने यही दीन अता फरमाया था, यानी कि अल्लाह ताला की तरफ बुलाया था। और फिर इब्राहीम अलैहिस्सलाम को भी अल्लाह ताला ने वही की, मूसा अलैहिस्सलाम और ईसा अलैहिस्सलाम भी पहले यही वाली ड्यूटी पे कर चुके जो कि आप कर रहे हैं। और उनकी ताकीद के साथ आप भी कायम रहिए इस दीन पर और इसके अंदर कोई तफरका न डालिए। फिर तफरके की बात आई कि आपस में फर्क नहीं डाले, क्योंकि दीन एक ही है। कहा ये कि एक दीन के अंदर कई एक टुकड़े कर लिए जाएं। अल्लाह ताला तो फरमाते हैं कि तमाम अंबिया का दीन एक था। सब के सब नबी जो हैं उनको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था ना कि हम सब नबी भाइयों की तरह हैं आपस में एक दूसरे के, और सब अल्लाह ताला का एक ही पैगाम लेकर आए हैं और उसी से जोड़ने की सब लोगों ने जो है वो कोशिश की। और इसके ऊपर किसी ने भी कोई आप लोगों से यानी कि इंसानों से कोई अजर नहीं मांगा, कोई रिवॉर्ड नहीं मांगा। वो अल्लाह ताला ही की तरफ बुलाते हैं। अल्लाह ताला जिसे चाहता है अपना लेता है अपने बंदों में से, यानी नबूवत के लिए, और वो अपनी तरफ जिसको चाहता है रास्ता दिखाता है और रजू करते हैं लोग जो कि सही रास्ते पे चलने वाले हैं। यानी अंबिया को भी अल्लाह ताला चुनते हैं और फिर हदायत के लिए भी अल्लाह ताला चुनते हैं। इसीलिए हमें ये बताया गया ये मैनर कि हम अल्लाह ताला से हदायत मांगते रहें। सूरह अल फातिहा में हर वक्त हम ये कहते हैं इहदिना सिरातल मुस्तकीम, या अल्लाह हमें सीधा रास्ता दिखा दीजिए। तो ये दुआ मांगना जो है ये हमारा काम है और हदायत देना अल्लाह ताला के हाथ में है। और फिर ये भी हमें हदीस से पता चलता है कि अल्लाह ताला जिसके लिए भलाई का इरादा करते हैं उसे दीन की समझ अता फरमा देते हैं। अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम, अल्लाह ताला हमें उन लोगों में शामिल फरमाए, आमीन। फिर अल्लाह ताला ये फरमाते हैं कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब आप इस दीन की तरफ दावत दीजिए कि जिसका हुक्म अल्लाह ताला ने आपको दिया कि इसके ऊपर कायम हो जाइए मजबूती के साथ और इन लोगों की ख्वाहिशात की पैरवी ना कीजिए, क्योंकि इंसान अगर लोगों के कहने पे चलने लगे तो फिर तो कुछ भी नहीं कर सकता। लिहाजा क्या करें, दीन को मजबूती से पकड़ लें। अल्लाह ताला ने आपके ऊपर किताब नाजिल फरमाई है, उस पर ईमान ले आइए और हुक्म दीजिए, और आपको हुक्म दिया जाता है कि इन लोगों के दरमियान इंसाफ कीजिए। अल्लाह ही आपका रब है और इन सब का रब भी है। हमारे अमाल हमारे लिए और तुम्हारे अमाल तुम्हारे लिए, हमारे और तुम्हारे दरमियान कोई झगड़ा नहीं है। यानी कि अमाल का बताना नेकियों के बारे में, और जो आखिरत के जो भी आलूम अल्लाह ताला के इल्म में से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम तक पहुंचाई, ये पहुंचाना उनका काम था। बाकी अपने अमाल का, अपने किए का जिम्मेदार हर कोई खुद ही है। फिर एक दिन अल्लाह ताला सबको जमा कर लेंगे और उसी की तरफ सबको पलट कर जाना है। वो लोग जो कि अल्लाह ताला की दावत पर लब्बैक कहते हैं, यानी कि अल्लाह ताला की बात सुन लेते हैं, वो दीन के मामले में हुज्जतबाजी और झगड़ा नहीं करते और वो सख्त दिन के अजाब से डरते हैं। वो अल्लाह ताला ही है जिसने के हक के साथ अपनी किताब नाजिल फरमाई और मीज़ान यानी कि शरीयत को भी नाजिल फरमाया। शरीयत कहते हैं तरीके जिंदगी को। तो अल्लाह ताला ने कुरान भी नाजिल फरमाया और फिर जिंदगी गुजारनी कैसे है उसका तरीका भी अल्लाह ताला ही ने हमें बताया। और क़यामत की घड़ी करीब ही आ लगी है, जिस दिन ईमान लाने वालों को उनका ईमान फायदा देगा जो कि शक में नहीं पड़ते हैं, और वो घड़ी कोई दूर भी नहीं है। अल्लाह अपने बंदों पर बहुत मेहरबान है, जिसे जो कुछ चाहता है अता फरमाता है और वो बड़ी कुव्वत वाला है। मन काना युरीदुल हर्सल आखिरत नजिद लहू मिन हर्सिही, जो कोई आखिरत की खेती चाहता है, मतलब आखिरत की फील्ड चाहता है, उसको अल्लाह ताला उसमें से और भी ज्यादा अता फरमाएंगे। और जो सिर्फ दुनिया ही की फील्ड्स में रहना चाहता है तो उसको दुनिया दी जाएगी, आखिरत में कुछ भी नहीं मिलेगा। तो क्या है, एक तो ये कि आखिरत की तलब करनी चाहिए, और अल्लाह ताला ने क्या फरमाया, मजीद उसको बढ़ाते भी हैं। जैसे सदके के बारे में भी हमने पढ़ा कि सदके को अल्लाह ताला पालते हैं, जैसे कि कोई अपने जानवर को पाल के बड़ा करता है, इसी तरह से अल्लाह ताला भी अपने बंदे के दिए हुए सदके को पाल के बड़ा कर देते हैं और बहुत ज्यादा बढ़ा देते हैं। तो जो आखिरत की खेती चाहता है उसके लिए वो बढ़ा दी जाएगी। क्या ये लोग कुछ ऐसे शरीक या खुदा बना लेते हैं जिन्होंने उनके दीन के लिए कोई भी तरीका नहीं बताया, कोई तरीका मुकर्रर नहीं किया, लेकिन वही तरीका तरीका असल में वही है जो कि अल्लाह ताला ने बताया।
क्योंकि जिस चीज़ की कोई असल ही ना हो वो क्या तरीका कोई बताएगा। वलौला कलिमतुल फ़स्ली लक़ुज़िया बैनहुम, और अगर एक फ़ैसले का दिन पहले से सेट ना होता तो अल्लाह ताला इनके दरमियान फ़ैसला कर देते। यानी जो शिर्क करते हैं उनको भी अल्लाह ताला पकड़ लेते। व इन्न ज़ालिमीन लहुम अज़ाबुन अलीम, लेकिन ज़ालिमों को तो बहुत दर्दनाक अज़ाब दिया जाना ही है। इनके मुकाबले में नेक लोग कौन है? वो लोग जो कि ईमान लाते हैं और नेक काम करते हैं। अल्लाह ताला उन्हें जन्नतों में और बागों में दाखिल करेंगे और वहाँ वो जो चाहेंगे हासिल करेंगे, जो दिल चाहेगा वो मिलेगा। ये है बहुत बड़ी खुशखबरी अल्लाह ताला की तरफ से उन बंदों के लिए जो कि ईमान लाते हैं और नेक आमाल करते हैं। देखिए जहाँ भी जन्नत की बात आती है अल्लाह ताला नेक कामों का भी ज़िक्र फरमाते हैं। जन्नत ख्वाहिशात की बेस पे मिलने वाली नहीं है। कोई इंसान होगा जो ये कहे कि मैं जन्नत में नहीं जाना चाहता? आपने सुना होगा दूसरे अदयान के लोग भी जन्नत और जहन्नुम के बारे में जानते हैं और हर कोई जन्नत में जाने की ख्वाहिश करता है। तो ख्वाहिशात के बेस पे नहीं मिलेगी। जन्नत किस बेस पे मिलेगी? जन्नत नेक ईमान लाने और नेक अमाल करने के बदले में मिलेगी। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे कह दो कि मैं उस काम पर तुमसे किसी अजर का तलबगार नहीं हूँ, अलबत्ता कराबत की मोहब्बत ज़रूर चाहता हूँ। यानी कि मक्का के अंदर सब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जानने वाले अपने रिश्तेदार और करीबी लोग ही थे और कुरैश आप जानते हैं कि एक बड़ा कबीला था और उसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए थे, तो वो उस चीज़ का भी पास और लिहाज़ नहीं रखते थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो वो सलूक किया करते थे। तो यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि उसी का ख़्याल कर लो क्योंकि अरब लोग तो बहुत ज़्यादा अपने जो कबाइल है ना ट्राइब्स का बहुत ज्यादा ख्याल रखते थे और ऐसे जुड़ के रहा करते थे, चाहे उनके ट्राइब का बंदा गलती पर हो लेकिन वो उसका साथ दिया करते थे। और यहाँ तो उनके ट्राइब में से अल्लाह ताला ने एक शख्स को नबी बना दिया और वो सही बात की तरफ बुला रहे हैं फिर भी वो नहीं मानते थे। जो कोई भी भलाई कमाएगा अल्लाह ताला जरूर उसको अता फरमाएंगे और उसमें इजाफा भी फरमाएंगे। बेशक अल्लाह ताला बहुत माफ करने वाले और शकूर यानी कि कदर करने वाले हैं। ये लोग कहते हैं कि ये शख्स तो झूठ घड़ के लाया है। अल्लाह जिसे चाहे उसके दिल पर मोहर लगा देते हैं और वो बातिल को मिटा देता है हक के साथ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच लेकर आए थे। अल्लाह ताला तो सीनों के हाल भी जानने वाला है और वही अपने बंदों की तौबा भी कबूल फरमाता है और उनके गुनाहों को माफ भी फरमाता है। हालांकि तुम लोगों के बहुत से अमाल ऐसे हैं कि जिनके बारे में किसी और को तो इल्म नहीं लेकिन अल्लाह ताला उनके बारे में भी जानता है। तो अल्लाह ताला को वो बातें भी मालूम होती हैं जो कि बाज़-औक़ात हम भूल जाते हैं, करके भी भूल जाते हैं। इसीलिए तो हमें दुआ माँगनी चाहिए कि या अल्लाह हमने जो गुनाह किए जानबूझकर या गलती से या छुप के किए या ज़ाहिर किए या जो हम करके भूल गए, या अल्लाह उन सबको माफ़ कर दीजिए। ये अरबी में भी दुआ आती है एक मसनून दुआ कि जिसमें इस तरह से दुआ माँगी गई है ताकि अल्लाह ताला हमें माफ़ फरमा दे क्योंकि अल्लाह ताला यहाँ क्या बता रहे हैं अल्लाह तौबा कबूल करने वाला है। और ईमान लाने वालों और नेक अमल करने वालों की दुआओं को अल्लाह ताला कबूल फरमाते हैं। अब यहाँ पे कबूलियत दुआओं की कबूलियत की भी वजह बता दी। किन की दुआएं कबूल होती हैं? जो कि आम ईमान लाते हैं और नेक आमाल करते हैं। बाज़-औक़ात ऐसा होता है ना कि लोग कहते हैं कि हमारी दुआएं कबूल नहीं होती, हम बहुत मांगते हैं। तो ये आयत देख लेनी चाहिए कि हम देखें कि हमारे अमाल में कहीं कमी तो नहीं हो रही, हमारी नेकियां कहीं कम तो नहीं हो रही, हम उनको फॉर ग्रांटेड तो नहीं ले रहे या कहीं छोड़ तो नहीं रही कई नेकी के कामों को। तो दुआ अगर करनी है तो साथ भी कोई नेकी का काम कर देना चाहिए। जैसे सदक़ात, जैसे कि हमने पीछे पढ़ा था कि नेक कलिमात को नेकियां उठा के ऊपर लेकर जाती हैं। तो नेकियां करने वालों की अल्लाह ताला दुआ कबूल करते हैं और अपने फजल से और भी ज्यादा अता फरमाते हैं। जो इंसानों ने मांगा नहीं भी होता वो भी अल्लाह ताला अता फरमाने रखते हैं। रहे वो लोग जो कि इनकार करते हैं उनके लिए दर्दनाक अजाब है। अल्लाह ताला ही जिसके लिए चाहता है रिस्क को कुशादा कर देता है और जमीन में सरकशी करने वाले सरकशी करने का तूफान जो लोग बर्पा कर देते हैं, मगर ये कि अल्लाह ताला ही हिसाब लेने वाला है। इसको फिर से बताऊंगी कि अल्लाह ताला ही सब बंदों के लिए अगर चाहता तो रिस्क को कुशादा कर देता, मतलब कि सब के सब लोगों को बहुत ज्यादा अता कर देता। लेकिन उसके नतीजे में क्या होता? लोग आपस में ही झगड़ने लगते और सब एक दूसरे से आगे अपने आप को जाहिर करने की कोशिश कर देते। आपने देखा होगा दुनिया में भी अगर सारे के सारे लोग क्लास में फर्स्ट आ जाएं तो हर कोई दूसरे को शक की नजर से देखेगा और सोचेगा कि नहीं फलां तो इतना अच्छा पढ़ता नहीं है, मैं उससे बेहतर हूँ। तो अल्लाह ताला ही की इसमें कोई हिकमत है कि अल्लाह ताला किसी को ज्यादा देते हैं और किसी को कम।
اور کوئی بھی چیز، یعنی کہ کسی کو خوبصورتی زیادہ دیتے ہیں، کسی کو عمر زیادہ دیتے ہیں، کسی کو علم زیادہ دیتے ہیں، کسی کو رزق زیادہ دیتے ہیں، تو یہ زیادہ اور کم کرنا اللہ تعالیٰ کی مرضی سے ہے، اور اس لیے ہے تاکہ انسان آپس میں رہ سکے۔ یقیناً وہ اپنے بندوں کے حالات سے باخبر ہے، ان پہ نگاہ رکھتا ہے، جانتا ہے پھر کہ کون ان نعمتوں کے ساتھ کیا کرتا ہے، ملنے پر بھی اور کم ملنے پر بھی۔ وہ اللہ ہی تو ہے جو تمہیں مایوسی کے بعد بارش عطا فرماتا ہے، یعنی کہ جب بہت گرمی پڑ جاتی ہے اور انسان سوچنے لگتا ہے کہ کب یہ ہٹے گی گرمی، تو اللہ تعالیٰ آسمان سے رحمت بنا کر اپنی بارش اتار دیتے ہیں، اور وہی بہت زیادہ تعریف والا ہے۔ اس نے آسمان کو بھی پیدا کیا اور اس کے اندر جتنی بھی مخلوقات ہیں، آسمانوں کی پیدائش اور یہ جاندار جو مخلوقات ہیں، ان سب کو پیدا کیا اور ان سب کو جگہ جگہ پھیلا دیا، جہاں پہ جس کی جگہ تھی اللہ تعالیٰ نے اس کو وہاں پر پہنچا دیا۔ تم میں اگر کوئی مصیبت پہنچتی ہے، کوئی مشکل پہنچتی ہے، تو وہ خود تمہارے ہاتھوں کی کمائی ہوتی ہے۔ تو اچھا انسان وہی ہے کہ جب کوئی مشکل آئے تو فوراً ریکال کرے کہ کیا مجھ سے کوئی مسٹیک ہوئی تھی، کیونکہ اللہ تعالیٰ تو یہی بتا رہے ہیں کہ تم پر اگر کوئی مشکل آتی ہے، تمہارے اپنے ہاتھوں کی کمائی ہوتی ہے، تم نے خود ہی کچھ ایسا کیا ہوتا ہے جس کی وجہ سے تمہاری پکڑ ہو جاتی ہے۔ اور یہ بعض اوقات اللہ کی رحمت بھی ہوتی ہے کہ انسان کو اپنی غلطی کا پتہ چل جاتا ہے تو وہ معافی مانگ لیتا ہے اور اپنی کریکشن کر لیتا ہے، ویسے ہی جیسے کہ ہم نے داؤد علیہ السلام کا واقعہ پیچھے پڑھا تھا۔ اور اللہ تعالیٰ تو معاف کرنے والا ہے، تم زمین میں اپنے خدا کو عاجز کرنے والے نہیں ہو۔ اللہ تعالیٰ کے مقابلے میں تم کوئی مددگار اور حامی نہیں پاؤ گے۔ اگر تم اللہ تعالیٰ سے مقابلہ کرنا چاہو، یہ تو ممکن ہی نہیں ہے۔ اس کی نشانیوں میں سے ہے کہ وہ بحری جہازوں کو، شپس کو سمندر کے اندر پہاڑوں کی طرح کھڑا کر دیتا ہے، مطلب کتنے بڑے بڑے شپس ہوتے ہیں کہ جو ایسے لگتا ہے کہ بڑے پہاڑ، اور اگر اللہ تعالیٰ چاہیں اور سمندر کو روک دیں تو ہمیشہ کے لیے وہ شپس وہاں ہی کھڑے رہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کو کیا کوئی کر سکتا ہے عاجز؟ کوئی بھی نہیں کر سکتا۔ تو اللہ ہی کی رحمت ہے کہ جس سے سمندر کے اندر بھی ہوائیں بھی چلتی ہیں اور لہریں بھی چلتی ہیں، جس سے یہ سارے اتنے بھاری بھاری پہاڑوں جتنے بڑے شپس چل کر اپنے مقام پر پہنچ جاتے ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ نشانیاں دکھاتے ہیں تاکہ انسان شکر کرنے والا بنے، اور جو صبر کرنے والا اور شکر کرنے والا ہے اسی کو ان نشانیوں سے پھر نصیحت حاصل ہوتی ہے۔ پھر فرمایا کہ جو کچھ بھی اللہ تعالیٰ نے تمہیں عطا فرمایا ہے اس دنیا میں، یہ دنیا کی زندگی کا سامان ہے، اور بہتر تو وہی ہے جو کہ اللہ تعالیٰ کے پاس ہے۔ کیا چیزیں دنیا کی سامان ہے؟ سب کی سب نعمتیں جو بھی آپ اپنے ارد گرد دیکھ لیجیے، اور خود اپنے آپ کو بھی، یہ سب اللہ تعالیٰ نے دنیا میں چند دنوں کے لیے دیا ہے۔ ایک وقت ہم سب کی زندگی میں ایسا آنے والا ہے کہ جب یہ سب کچھ چلا جائے گا، پھر انسان کے پاس کیا رہ جائے گا؟ جو اس نے آگے بھیجا۔ تو جو اللہ تعالیٰ کے پاس ہے وہی پائیدار ہے، وہی باقی رہنے والا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمَا عِندَ اللَّهِ خَيْرٌ وَأَبْقَى لِلَّذِينَ آمَنُوا وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، کہ وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ پر ایمان بھی رہتے ہیں اور اللہ کے بھروسے پر وہ نیکیاں کرتے چلے جاتے ہیں۔ ابھی جو ہم آگے بھیج رہے ہیں اللہ تعالیٰ کے پاس جو سب کچھ سبمٹ کروا رہے ہیں، وہ ہمیں دکھائی تو نہیں دیتا، لیکن اللہ کے بھروسے پر کرتے ہیں نا۔ تو اسی طرح سے صحابہ بھی کیا کرتے تھے۔ ایک صحابی ہیں حضرت ابو درداء، جن کے بارے میں آتا ہے کہ ان کے گھر ایک مرتبہ کوئی گیا تو وہ کہنے لگے کہ آپ کے گھر میں تو کچھ بھی نہیں ہے، مطلب ضرورت کی چیزیں بھی آپ کے پاس نہیں ہیں، اتنی کم چیزیں آپ نے رکھی ہوئی ہیں۔ تو وہ کہنے لگے کہ میرے پاس جو بھی اچھی چیز آتی ہے وہ میں اپنے دوسرے گھر میں بھیج دیتا ہوں، یعنی کہ آخرت کے گھر میں۔ تو ایمان لانے والے اور توکل کرنے والے ایسے ہوتے ہیں جو کہ اسی دنیا سے اپنی آخرت بنا لیتے ہیں۔ اگر دنیا کو یہیں پہ ختم کر دیا تو پھر کیا فائدہ؟ اصل فائدہ تو اسی کا ہے نا کہ جو یہاں سے کما لے اور یہاں سے وہ آخرت کی کھیتی بنا لے، جس کا پیچھے بھی ذکر آیا تھا۔ پھر فرمایا کہ ایمان والے کون ہیں؟ وہ لوگ جو کہ بڑے بڑے گناہوں سے بچتے ہیں اور فحاشی کے کاموں، بے حیائی کے کاموں سے بچتے ہیں، اور اگر انہیں غصہ آ جاتا ہے تو درگزر کرتے ہیں۔ دیکھیے غصہ آنا نیچرل ہے، یہ نہیں ہو سکتا کہ کوئی انسان کہے کہ مجھے غصہ آتا ہی نہیں ہے، غصہ سب کو آتا ہے۔ اچھائی کیا ہے کہ غصے میں انسان معاف کر دے اور اس غصے کو مطلب نکالے نہیں، اور پھر جب غصہ کر لیا جائے تو انسان کو احساس ہوتا ہے کہ ہم نے تو غلط ہی یہ بات کر دی۔ تو غصے کو کنٹرول کرنا اور دوسروں کو معاف کر دینا، یہ لوگ ایسے ہیں اور اپنے رب کے حکم کو ماننے والے ہیں۔ یہ نماز کو قائم کرتے ہیں اور آپس کے معاملات کو مشورے سے طے کرتے ہیں، یعنی جب کوئی معاملہ، اور خاص طور پہ جب کوئی اجتماعی معاملہ ہو، یعنی کہ اپنی فیملی میں کچھ ڈیسائیڈ کرنا ہے، یا کہیں پہ آپ کے اسکول کالج یونیورسٹی میں یا کوئی بھی ایونٹ آپ لوگ کرنے لگے ہیں، تو بہتر کون سا کام ہوتا ہے؟ جو کہ مشورے سے کیا جائے۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اللہ کے اچھے بندے، نیک بندوں کا طریقہ یہی ہوتا ہے کہ وہ مشورے سے کام کیا کرتے ہیں، اور سب سے زیادہ
खूबसूरत तरीका हम देखते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में कि आप किस तरह सहाबा से मशवरा किया करते थे। हालांकि आप तो नबी थे, आपके पास तो वही आती थी, अल्लाह ताला आपको सब चीज बताते थे, और आप चाहते तो क्या ये नहीं कह सकते थे कि मेरा हुक्म है कि ये करो और ये ना करो। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका देखिए कि जब भी कोई मामला आता था आप सहाबा से मशवरा किया करते थे। इवन के नमाज के लिए बुलाने के लिए भी आपने बैठ के तो सहाबा से मशवरा किया कि कैसे कॉल करें। किसी ने कहा कि घंटियां बजाएं जैसे कि ईसाई लोग बजाते हैं, किसी ने कहा कि हम ढोल या हॉर्न या कोई ऐसी चीज बजाएं कि लोगों को पता चल जाए, नमाज का वक्त हो जाए। तो हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा कि क्यों ना अजान के लिए अल्फाज बोले जाएं। और इसी तरह से एक और सहाबी को भी ख्वाब में ये अल्फाज सुनाई दिए थे कि जो अल्लाह अकबर जो अजान है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ये बेहतर है, और फिर आपने हजरत बिलाल रजी अल्लाह ताला अन्हु को हुक्म दिया कि आप अजान दीजिए। तो मशवरा करना हमेशा फायदा देता है और उससे अच्छी चीज निकल कर आती है। फिर ये कि जब मशवरा किया जाता है तो एक दूसरे के ऊपर ट्रस्ट बढ़ता है, और जो लोग मशवरे में शरीक हुए होते हैं वो भी फिर अपनी तरफ से पूरी एफर्ट करते हैं कि ये काम बहुत अच्छे से कंप्लीट हो जाए, क्योंकि उनसे मशवरा किया गया, उनसे पूछा गया। जाहिर है किया तो वही जाता है जो कि तमाम मशवरों के बाद एक रिजल्ट निकलता है, लेकिन वो फिर बेहतरीन होता है। गज़वा खंदक के बारे में भी आप जानते हैं, वहां भी मशवरा किया था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, फिर खंदक खोदी गई थी। तो क्या है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में तो हमारे लिए बेहतरीन नमूना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखते चले जाएं कि वो कैसे किया करते थे काम, और वैसे करते चले जाएं। अच्छा, और क्या करते थे ये लोग, और ये लोग क्या करते हैं अल्लाह वाले, वमिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून, और जो अल्लाह ताला ने उनको रिज़्क़ अता फरमाया है उसमें से खर्च करते हैं। जो कुछ अल्लाह ताला देता है उसको अपने तक रोक कर नहीं रखते, और रिज़्क़ के अंदर आप जानते हैं हर चीज आ जाती है। ठीक है, तो सब चीजों को सोचा करें कि क्या हम खर्च करने वाले हैं। अल्लाह ने मुझे इल्म दिया, क्या मैं खर्च कर सकती हूँ। अल्लाह ताला ने मुझे मालो असबाब दिया, क्या मैं उसमें से खर्च कर सकती हूँ। अल्लाह ताला ने जो भी नेमतें अता फरमाई हैं तो उसमें से खर्च करने के लिए सोचें भी और करें भी। वल्लज़ीना इज़ा असाबहुमुल बग़यु हुम यंतसिरून, और ये लोग जब इनके साथ ज्यादती की जाती है तो ये उसका मुकाबला नहीं करते, यानी कि सिर्फ उतना ही जितना कि उनके साथ ज्यादती की गई, यानी पूरा पूरा बदला लेते हैं। और फिर अगर ये माफ कर दें और इस्लाह करें तो इनका अजर अल्लाह के जिम्मे है। तो यहाँ से हमें बहुत बैलेंस्ड तरीका पता चलता है कि माफ कर देना बेस्ट है, लेकिन अगर बदला ले भी लिया जाए पूरा पूरा तो उसमें हर्ज नहीं है। अल्लाह ताला उसको भी पसंद करते हैं कि इंसान पूरा बदला ले, लेकिन अगर कोई माफ कर देता है वो ज्यादा पसंदीदा है कि फिर उसका अजर अल्लाह ताला के जिम्मे है। और अल्लाह ताला जालिमों को पसंद नहीं करता, यानी कि अगर बदला ले ना तो ये डर भी होता है कि इंसान ज्यादा ज्यादती कर जाए, तो उसमें बहुत एहतियात रिक्वायर्ड है, क्योंकि अल्लाह ताला जुल्म करने वालों को पसंद नहीं फरमाता। अलबत्ता जो शख्स सब्र करने वाला है और माफ कर देता है तो ये बहुत बड़े अज़्म के कामों में से है, यानी बहुत हिम्मत के कामों में से है जो ये लोग कर लेते हैं। अल्लाह ताला ही गुमराही में फेंक दे तो फिर उसे संभालने वाला कौन होगा। तुम देखोगे कि जालिम जब अजाब को देखेंगे तो वो उससे पलटने का कोई रास्ता नहीं पाएंगे। वमन युज़लिल्लाहु फमा लहु मिन वलिय्यिन मिन बादी, यानी कि जो अल्लाह ताला जिसे गुमराह कर दे, जैसे हिदायत की बात की थी तो हिदायत का ऑपोजिट क्या होता है, गुमराही। अल्लाह ताला अगर किसी को गुमराह कर दे तो तुम फिर उसको सीधे रास्ते पर आता हुआ नहीं देखोगे। फिर फरमाया कि जालिमों के साथ क्या होगा, जहन्नुम की सजा, और उस सजा की फिर यहाँ पर कुछ डिटेल बताई गई। और जो लोग मान लेते हैं अल्लाह ताला उनको बेहतरीन अजर अता फरमाएंगे। ये लोग कहते हैं कि अल्लाह के लिए बेटियां और खुद अपने लिए बेटे, हालांकि अल्लाह ताला जिसे चाहता है बेटे अता फरमाता है, जिसे चाहता है बेटियां अता फरमाता है, और जिसे चाहता है बेटे बेटियां दोनों अता फरमाता है, और जिसे चाहता है कुछ भी नहीं देता, क्योंकि अल्लाह ताला हर चीज पर कादिर है। किसी इंसान के लिए ये मुकाम नहीं है कि वो अल्लाह ताला के सामने खड़े होकर कोई बात करे, मगर ये कि वराई हिजाब, पर्दे के पीछे से, यानी कि अल्लाह ताला को देखने के लिए आज ही आंख नहीं है। मूसा अलैहिस्सलाम ने भी दुआ की थी ना, लेकिन वो नहीं देख पाए थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हिजाब के पीछे से अल्लाह ताला से बात करके आए थे। और ये कि किसी इंसान का, किसी का भी ये मुकाम नहीं कि अल्लाह ताला से, किसी इंसान का ये अभी मुकाम नहीं कि वो अल्लाह ताला से बात कर सके, लेकिन ये कि वही के जरिए या पर्दे के जरिए से या फरिश्ते अल्लाह ताला का पैगाम लेकर आए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भी फरिश्ते अल्लाह का पैगाम लेकर आया करते थे, और वो क्या कहते थे कि अल्लाह ताला ने आपके ऊपर किताब नाजिल फरमाई है, इस पर ईमान ले आइए। मगर उस रूह को हमने एक रोशनी बना दिया है जिससे हम राह दिखाते हैं, और अपने बंदों में से जिसे चाहते हैं सीधे रास्ते पर ले आते हैं और सीधे रास्ते की हदायत अता फरमाते हैं।
سورہ زخرف۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، حامیم والکتاب المبین، انا جعلناہ قرآنا عربیا لعلکم تعقلون۔ ہم نے اس قرآن مجید کو عربی، حامیم یہ واضح کتاب ہے، ہم نے اس کتاب کو عربی زبان میں بنایا تاکہ تم لوگ عقل سے کام لو، یعنی آپ کی اپنی لینگویج میں بنایا۔ دوسرا یہ کہ عربی کو تمام زبانوں کی بھی کہا جاتا ہے، سب سے بیسٹ زبان بھی، اور عربی زبان میں ہی یہ قوت اور طاقت تھی کہ وہ اپنا مدعا بیان کر سکتی ہے، پوری طرح سے ایکسپریس کر سکتی ہے یہ زبان جس طرح سے وہ بات ہوتی ہے۔ اور جب ہم ڈیٹیل میں پڑھتے ہیں نا قرآن مجید کا ترجمہ اور اس کے عربک ورڈز کی ڈیٹیل ڈیپتھ، تو پھر پتہ چلتا ہے کہ اس کے اندر کتنے ایکسپریشنز چھپے ہوتے ہیں ایک ایک لفظ کے پیچھے۔ اللہ تعالیٰ نے اس لیے اس کو عربی زبان میں نازل فرمایا۔ یہ وَإِنَّهُ فِي أُمِّ الْكِتَابِ لَدَيْنَا عَلِيٌّ الْحَكِيمٌ، اور یہ ہمارے پاس ام الکتاب میں بھی ہے، یعنی لوح محفوظ میں بھی، اور اللہ تعالیٰ بہت بلند حکمت والا ہے۔ اور جیسے کہ آپ جانتے ہیں یہ سورت مکی ہے، اور مکہ کے لوگوں کو اسی طرح سے بیدار کرنے کی کوشش اس سورت میں بھی کی جا رہی ہے، جو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑایا کرتے تھے اور اللہ کو چھوڑ کر دوسرے خداؤں کو پکارا کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ اپنی نشانیوں کی طرف توجہ دلواتے ہیں اور پھر بتاتے ہیں کہ تمہیں کس طرح سے اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا اور پھر اتنی نعمتیں عطا فرمائی، اور پھر کشتی پر سوار کیا، تو کشتی پر سوار ہو تو کیا تقولو، تو یہ کیا کہتے ہیں جب اللہ تعالیٰ ان کو یہ نعمت عطا فرماتے ہیں، تو کہتے ہیں سبحان الذی سخر لنا ھذا وما كنا له مقرنین وانا الی ربنا لمنقلبون۔ یہی وجہ ہے کہ سواری پہ چڑھتے ہوئے ہم بھی یہ دعا مانگا کرتے ہیں۔ کیا اللہ تعالیٰ نے اپنے لیے بیٹیاں مخصوص کر لی ہیں اور تمہیں بیٹے عطا فرمائے ہیں؟ ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ یہ بیٹیاں کہا کرتے تھے فرشتوں کو اللہ تعالیٰ کی، تو اللہ تعالیٰ اسی چیز کو ڈینائی کر رہے ہیں کہ ایسا بالکل بھی نہیں۔ فرشتے کون ہیں؟ وہ تو اپنے رب کے خالص بندے ہیں جو کہ اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرتے رہتے ہیں، نعوذ باللہ ان کے بارے میں یہ ایسی بات کرتے ہیں۔ پھر اس کے بعد یہ کہ یہ اپنے آباء و اجداد کے طریقے کو چھوڑنے کو تیار نہیں ہے، اور کہتے ہیں کہ ان دو بڑے شہروں میں سے یعنی مکہ اور طائف میں سے کیا صرف آپ ہی کے اوپر اللہ تعالیٰ نے یہ سب نازل کرنا تھا؟ نعوذ باللہ۔ وہی تکبر اور غرور جو کہ بغیر علم کے انسان کے پاس ہوتا ہے، اور وہ مانتے نہیں تھے کہ یہ اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی رحمت سے چنا ہے اور آپ کو اس تبلیغ کے کام کے لیے دنیا میں بھیجا ہے، اور اللہ تعالیٰ ہی جسے چاہتا ہے عطا فرماتا ہے۔ ایک حدیث سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ بے شک اللہ تعالیٰ تمہارے درمیان اخلاق کو بھی اسی طرح تقسیم کرتا ہے جیسے کہ رزق کو تقسیم کرتا ہے۔ بے شک اللہ تعالیٰ دنیا جسے چاہتا ہے اسے بھی دیتا ہے، اور جسے نہیں چاہتا یعنی جسے نہیں پسند کرتا اسے بھی دیتا ہے، لیکن دین کی سمجھ صرف اسے دیتا ہے جس سے اللہ تعالیٰ محبت کرتے ہیں۔ تو پھر آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمَن يَعْشُ عَن ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّضْ لَهُ الشَّيْطَانُ فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ، اور پھر بھی یہ سب جاننے کے باوجود بھی جو نہیں مانتا، تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے پھر ایک شیطان کو اس کے اوپر مسلط کر دیتے ہیں جو کہ اس کا قریبی دوست بن جاتا ہے۔ کس کے اوپر؟ جو کہ رحمان کے ذکر سے اعراض برتتا ہے، اللہ کے ذکر کو چھوڑ دیتا ہے، اللہ کی یاد کو چھوڑ دیتا ہے۔ تو کیا ہوتا ہے؟ شیطان تو آپ جانتے ہیں ہر وقت تیار بیٹھا ہے، اور اس کے وعدے بھی آپ قرآن مجید میں سن چکے جو اس نے کیے تھے، تو وہ تو چاہتا ہے کہ ذرا سا اس کا دل کا دروازہ کھلے اور میں اس میں داخل ہو جاؤں اور اس کو اللہ تعالیٰ سے دور کروں۔ تو اللہ تعالیٰ کے ذکر سے کبھی غافل نہیں ہونا چاہیے۔ صبح و شام کے اذکار ہیں، نمازیں ہیں، پھر یہ کہ زبان جب فری ہو، ہم ہاتھوں سے کام کر رہے ہیں تب بھی ذکر کرتے رہیں، کچھ نہیں اور کر سکتے تو سننے والے بنے، تلاوت کو سنیں، اچھی باتوں کو سنیں۔ تو انسان کو کیا کرنا چاہیے؟ خود اپنی سیکیورٹی اور سیفٹی کا کام کرنا چاہیے کہ اللہ کے ذکر کے اندر اپنے آپ کو مشغول رکھیں۔ پھر فرمایا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا آپ بہروں کو سنائیں گے یا اندھوں کو راستہ دکھائیں گے؟ یعنی کہ جو سننا ہی نہیں چاہتے، دیکھنا ہی نہیں چاہتے، آپ ان کو پھر کس طرح سے سیدھے راستے کی طرف بلائیں گے؟ اور پھر یہ کہ یہ تو دنیا کی زندگی میں ہی مگن ہے اور ان کو اس سے فرصت ہی نہیں ملتی۔ اور ابن قیم کا ہمیں ایک قول ملتا ہے کہ جب انسان اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کی یاد میں مگن کر لیتا ہے تو کیا ہوتا ہے کہ پھر اللہ تعالیٰ اس کو بھی فارغ کر لیتے ہیں اپنے لیے اور اس کے دنیا کے معاملات درست کر دیتے ہیں۔ لیکن اگر کوئی ایسا نہیں کرتا اور یہی سوچتا رہتا ہے کہ پہلے یہ کام کر لوں پھر نماز، پہلے یہ کر لوں پھر قرآن، پہلے یہ کام کر لوں پھر اس کے بعد ذکر اذکار یا کوئی بھی نیکی کا کام، تو پھر اس کو اللہ تعالیٰ ایسا مگن کرتے ہیں دنیا کے کاموں میں کہ جانوروں سے بھی وہ بدتر ہو جاتا ہے اور پھر بھی اس کے کام ختم نہیں ہوتے۔ تو کیا ہے کہ انسان کو اللہ تعالیٰ کے لیے جس چیز کے لیے پیدا ہوا، بندگی کے لیے اپنے آپ کو فارغ کرنا چاہیے، اور اللہ تعالیٰ پھر ان لوگوں کے دنیاوی کاموں کا بھی ذمہ لے لیتے ہیں اور اس طرح سے ان کو کمپلیٹ کراتے ہیں کہ انسان خود بھی حیران ہو جاتا ہے کہ یہ کام کیسے ہو گئے، کیونکہ اللہ تعالیٰ اس کا ذمہ لے لیتے ہیں۔ ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو اپنی نشانیوں کے ساتھ فرعون کے پاس بھیجا، اور وہ کون تھا؟ جو کہ
اپنے آپ کو رب کہتا تھا، حالانکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا فقال انی رسول رب العالمین کہ میں اللہ تعالیٰ کے پاس سے تمہارے پاس رسول بن کر آیا ہوں، لیکن اس نے اللہ تعالیٰ کی بات کو، اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجے ہوئے نبی کی بات کو نہ مانا، تو اللہ تعالیٰ نے اس کو پھر اس کی سزا دی اور اس کو عذاب میں دھکیل دیا اور اس قوم کو بچا لیا جو کہ نبی کا ساتھ دینے والی تھی۔ پھر فرمایا کہ یہ کہتے ہیں جیسے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہ یہ تو ہم میں سے غریب ہے اور ان کے پاس کوئی سونے کے کنگن یا فرشتے کیوں نہیں اترتے ان کے پاس، تو ایسا نہیں ہے، مطلب کہ ایسی بڑی چیزوں سے کیا ایمان لائیں گے کہ اللہ تعالیٰ ایسی معجزے دکھائیں؟ ماننے والے تو حق کو ویسے ہی سمجھ کے مان لیتے ہیں، اور اس کو ان کے لوگوں نے، اپنی قوم کے لوگوں نے بھی ان کو ہلکا جانا اور اطاعت نہیں مانی، اور کیا کیا؟ فرعون کی اطاعت کی۔ اور جب فرعون نے یہ سب کہا، اور یہ جو باتیں ہیں کنگن والی اور فرشتوں والی، یہ فرعون نے کہا تھا اپنے قوم سے تاکہ یہ لوگ نہ مانے اور کہیں کہ یہ اگر بہت اسپیشل ہوتا تو ہمیں یہ سب کچھ اس کے پاس دکھائی دیتا، حالانکہ ایسا نہیں ہے، تو اس کی بات نہ مانو۔ اور جو فرعون کی قوم تھی وہ تو پہلے ہی نافرمان تھی اور وہ بھی اس کی باتوں میں آ گئی، اور سب کے سب کو پھر اللہ تعالیٰ نے غرق کر دیا اور عبرت کا نمونہ، نشان بنا دیا۔ اور یوں ہی ابن مریم کو بھی ہم نے مثال بنایا، اور کیسی مثال بنایا؟ جو کہ اللہ تعالیٰ کی طرف بلانے والے تھے، وہ کہتے تھے میں اللہ کا بندہ ہوں جس نے میرے اوپر انعام کیا، اور میں بنی اسرائیل کے لیے اپنی قدرت کا ایک نمونہ بنا کر اللہ تعالیٰ نے بھیجا، یعنی عیسیٰ علیہ السلام کو، اور ان کو اللہ تعالیٰ نے سیدھی راہ دکھائی اور کتاب کا علم بھی عطا فرمایا۔ پھر فرمایا کہ تمہیں شیطان اللہ کے راستے سے نہ روک لے، وہ تو صریح کھلا دشمن ہے۔ اور جب عیسیٰ ابن مریم اپنی نشانیاں لے کر آئے تو انہوں نے کہا کہ میں تم لوگوں کے پاس حکمت لے کر آیا ہوں اور ایسی بات کی تمہیں تبلیغ کرتا ہوں کہ جس کے اندر تم اختلاف کرتے ہو، لہٰذا اللہ تعالیٰ سے ڈرو اور میری اطاعت کر لو۔ بنی اسرائیل کے اختلافات کا بھی قرآن مجید میں ذکر آتا رہا نا، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھی اسی دین یعنی کہ بنی اسرائیلی کی طرف بھیجا گیا تھا، کتاب بھی تورات کی وہ تعلیم دیا کرتے تھے، پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو انجیل بھی عطا فرمائی۔ تو اور وہ کس لیے آئے تھے؟ وہ کیا بتا رہے ہیں کہ میں تمہیں اللہ تعالیٰ کی طرف بلانے کے لیے آیا ہوں، اور جو تم لوگ اختلافات کرتے ہو ان سے بچانے کے لیے کہ تم وہ کام نہ کرو۔ پھر اللہ تعالیٰ آگے جنت کا اور جہنم کا ذکر پھر سے فرماتے ہیں، اور اب چونکہ وقت کم ہونے کی وجہ سے آپ کو ڈیٹیل نہیں بتائی جاتی، لیکن ہر جگہ پہ ایک مختلف انداز سے اللہ تعالیٰ ذکر فرماتے ہیں کہ کیا کیا نعمتیں جنت کے وارثوں کو ملنے والی ہیں اور کیا عذاب ہوں گے جو کہ جہنم والوں کو اس دن دیے جائیں گے۔ جو مانتے ہیں اور جو نہیں مانتے وہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے۔ پھر فرمایا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے درگزر کہو اور کہو سلام، مطلب یہ کون سا سلام ہے؟ اللہ حافظ والا، کہ بس اگر نہیں سنتے تو ٹھیک ہے، فسوف تعلمون، ان قریب تمہیں پتہ چل جائے گا کہ سچ کیا ہے۔ سورہ الدخان، بسم اللہ الرحمن الرحیم، حامیم والکتاب المبین انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکہ انا کنا منذرین۔ حامیم، قسم ہے اس کتاب کی، کتاب مبین، روشن کتاب کی، کہ ہم نے جسے برکتوں والی رات میں نازل فرمایا، کیونکہ ہم لوگوں کو تنبیہ کرنا چاہتے ہیں، وارن کرنا چاہتے ہیں۔ یہ رات کون سی ہے برکتوں والی؟ لیلۃ القدر ہی کا دوسرا نام لیلۃ المبارکہ ہے، یہ بہت برکتوں والی ہے۔ آپ جانتے ہیں سورہ قدر میں بھی اس کا ذکر آتا ہے کہ اس میں فرشتے اترتے ہیں اور انسان کی تقدیر کے فیصلے ہوتے ہیں، اور سب کچھ جو اب سے لے کے اگلے سال تک ہونے والا ہے وہ سب کچھ جو ہے وہ ڈیسائیڈ کر دیا جاتا ہے۔ اس رات کا ایک ایک لمحہ قیمتی ہے، کیونکہ 1000 مہینوں سے بہتر اسے کہا گیا، تقریباً 83 ایئرز تک، یا اس سے بھی بہتر کہا تو پھر کیا اللہ تعالیٰ سے گمان ہے کہ بہتر تو پھر بہت بہتر بھی ہو سکتا ہے۔ اور کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ہم اس رات کو اویل کر لیں، یہ ضائع نہ جائے، یہ ہمارے بات چیت میں اور مختلف اور یا کچھ نہ کرنے میں بھی، بعض اوقات ہم کچھ نہیں کر رہے ہوتے، کچھ برا نہیں کر رہے ہوتے لیکن کچھ اچھا بھی نہیں کر رہے ہوتے، تو اس طرح سے اس رات کو ضائع نہ کیا جائے، اپنی زبان کو مصروف رکھا جائے۔ اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا، اور بہت سارے جو اللہ تعالیٰ کے اذکار ہیں، اور نماز اور قرآن، اور جیسے کہ ہم دورے قرآن سنتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی کتاب کو سمجھنے، تو نیکیوں کے کاموں میں اس رات کو گزارا جائے۔ فیہا یفرق کل امر حکیم، کیونکہ اس کے اندر حکمت کے ساتھ تمام معاملات کا فیصلہ کر دیا جاتا ہے، وہ احکامات جو کہ اللہ تعالیٰ کے پاس موجود ہیں۔ اور یہ کیوں کیا جاتا ہے؟ ایسا نہیں ہے کہ اس سے پہلے اللہ تعالیٰ کو پتہ نہیں ہوتا کہ کس انسان کی کیا تقدیر ہوگی، اللہ تعالیٰ کو تو سب کچھ معلوم ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کے یہ ڈسپلنڈ طریقہ ہے جس کے مطابق اللہ تعالیٰ رزق کو بھی زیادہ اور کم دیتے ہیں اور طریقے سے اتارتے ہیں، بارش کہاں کتنی اترنی ہے، کیا کیسا ہونا ہے، کہاں کس نے پیدا ہونا ہے اور کہاں سے کتنے لوگوں نے مر جانا ہے، ہر چیز
ہر چیز کے بارے میں فیصلے کیے جاتے ہیں. رب السماوات والارض وما بینہما ان کنتم موقنین. اللہ تعالیٰ تو آسمان اور زمین کا رب ہے اگر تم یقین کرنے والے ہو. وہی مردوں کو زندہ کرنے والا ہے، وہی تمہارے آباء و اجداد کو بھی زندہ کر دے گا، اور جس شک میں تم لوگ پڑے ہوئے ہو وہ بھی بہت جلدی کھول دیا جائے گا. پھر وہ دن بھی آئے گا جب کہ آسمان دھواں ہو جائے گا اور یہ لوگ کہیں گے کہ یہ ہمارے اوپر چھا گیا، کیا یہ عذاب ہے؟ تو تمہارا رب بتائے گا کہ یہ عذاب اب ٹالا نہیں جائے گا. ان کی غفلت کہاں چلی گئی کہ یہ جس غفلت کی وجہ سے رسول کا انکار کیا کرتے تھے. دھوئیں کے بارے میں ہمیں دو باتیں پتہ چلتی ہیں. ایک تو یہ کہ قیامت کی آخری 10 نشانیوں میں سے بھی ایک دخان اور دھواں ہے، اور دوسرا یہ کہ قیامت کا دن جب وہ دن بھی طاری ہو جائے گا تو وہ پلٹے گا نہیں. اور یہ غفلت میں غفلت میں مگن تھے، حالانکہ رسول ان کو روشن نشانیاں دکھا رہا تھا. اور یہ کیا کہا کرتے تھے ان کے بارے میں کہ یہ تو سکھایا پڑھایا ہے اور یہ ہمیں بس باتیں لا کے سنا دیتا ہے. اللہ تعالیٰ اس دن ان کو پکڑ لیں گے اور اللہ کی پکڑ، اللہ کی ضرب بہت سخت ہوگی. ہم نے اس سے پہلے فرعون کو بھی قوم کے لیے آزمائش بنا کر بھیجا تھا، یعنی کہ وہ ان کو مشکلوں میں اور آزمائشوں میں ڈالا کرتا تھا. پھر اللہ تعالیٰ نے مجرم قوم کو سزا دی اور دوسرے لوگوں کو سمندر سے نکال دیا، اور ان کے جو بھی چشمے اور کھیت اور باغات تھے وہ سب کے سب پیچھے رہ گئے. کتنے ہی عیش کے سامان تھے جو کہ فرعون کی قوم چھوڑ کے چلی گئی، اور اس کے بعد پھر ہم نے دوسروں کو اس کا وارث بنا دیا. جب وہ چلے گئے، جو اتنے بڑے بڑے ان کے پیرامڈز اور کیا کیا محلات تھے اور جو بھی زیورات اور کیا کیا کچھ نہیں تھا ان کے پاس، وہ سب چھوڑ کر سب جا کے پانی میں ڈوب گئے، اور پھر کوئی اور وہاں رہنے لگا. یہی ہے دنیا کی حقیقت، اور اسی طرح سے دنیا میں دن پلٹا کرتے ہیں. پھر نہ آسمان ہی ان پر رویا اور نہ ہی زمین. یعنی کہ جب کوئی برا انسان مرتا ہے تو اس کے اوپر کوئی دکھ نہیں کرتا، بلکہ اس کے بارے میں تو آتا ہے کہ وہ شکر کرتے ہیں کہ اس سے جان چھوٹ گئی. لیکن اگر کوئی نیک انسان فوت ہوتا ہے تو نہ صرف یہ کہ انسان دکھی ہوتے ہیں، بلکہ اس کی وہ جگہ جہاں وہ بیٹھ کے عبادت کیا کرتا تھا اور وہ فرشتے اور مختلف مخلوقات بھی اس کے لیے رویا کرتی ہیں، اسے یاد کرتی ہیں. تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ اس چیز کی دعا بھی کرنی ہے اور کوشش بھی کرنی ہے کہ ہم اپنے اچھے آثار چھوڑ کے جائیں کہ جس کی وجہ سے ہم اچھے طریقے سے یاد کیے جائیں. حالانکہ پہلی اقوام میں تو قوم تبع بھی گزری تھی. تبع کا مطلب ہوتا ہے the one who can be followed، یعنی کہ وہ فالو کی جانے والی قوم تھی، قوم تبع. لیکن وہ بھی ختم ہو گئی، وہ بھی تباہ ہو گئی. وجہ کیا تھی؟ کہ وہ مجرم قوم تھی. پھر یہ کہ اللہ تعالیٰ آسمان اور زمین کے تمام چیزوں کو جاننے والا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اس کو کھیل کے طور پہ پیدا نہیں کیا. جس نے بھی فالو نہیں کیا ان کے انجام بھی ہمارے سامنے لے کر آئے جا رہے ہیں. اور زقوم کا درخت گناہ گاروں کا کھانا ہوگا، اور تیل اور گرم تیل ان کو پینے کو دیا جائے گا، اور کھولتا ہوا پانی ان کے سروں کے اوپر سے انڈیلا جائے گا. یہ نہ ماننے والوں کا انکار ہے. پھر یہ کہ جو ایمان والے لوگ ہیں ان کو اللہ تعالیٰ ریشم اور حریر، مطلب کہ ویلویٹ جو موٹی اور باریک دونوں طرح کی ہوں گی، وہ عطا فرمائیں گے. ان کو لذیذ کھانے عطا فرمائے جائیں گے، اور پھر ان کے لیے وہاں پر کوئی موت نہیں ہوگی. اللہ اپنے فضل سے ان کو جہنم کے عذاب سے بچا لے گا. تو جہنم سے بچنا انسان کی محنت سے نہیں بلکہ اللہ کے فضل سے ہے. تو اللہ تعالیٰ سے اس کا فضل مانگتے رہنا چاہیے، اور جہنم سے بچنے کی دعا بھی مانگتے رہنا چاہیے. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے اس کتاب کو آپ کی زبان میں آسان کر دیا ہے تاکہ یہ لوگ نصیحت حاصل کریں. اب آپ بھی انتظار کریں اور یہ لوگ بھی انتظار کریں. یعنی کہ پیغام تو پہنچا دیا گیا، اب انتظار کیجئے جو بتایا جا رہا ہے اس کے بارے میں. سورہ جاسیہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم. حامیم تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحکیم. ان فی خلق السماوات والارض لآیات للمؤمنین. سورہ الجاسیہ، حامیم. اس کتاب کا نازل کرنا اللہ زبردست حکمت والے کی طرف سے ہے. حقیقت یہ ہے کہ آسمان اور زمین اور بے شمار نشانیاں ان کے اوپر ایمان لانے والے ہی ایمان لاتے ہیں، اور تمہاری اپنی پیدائش اور جانوروں کی بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے نشانی ہے جن کو اللہ تعالیٰ نے پھیلا دیا. اور اللہ تعالیٰ نے دن اور رات کو بنایا اور رزق عطا فرمایا، اور وہ زندگی عطا فرماتا ہے زمین کو بھی اس کے مرنے کے بعد، اور وہ ہواؤں کو چلاتا ہے. اتنی ساری اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا ذکر کیا جا رہا ہے، اور کیا بتایا جا رہا ہے؟ یہ سب کا سب اللہ تعالیٰ ہی کی طرف سے ہے. اس کو ایمان والے تو مانتے ہیں، لیکن ہر تکبر کرنے والا جو تباہی کا مرتکب ہوگا وہ اس سے انکار کر دیتا ہے، اور وہ اس کو سنتا بھی نہیں ہے. ایسے شخص کے لیے دردناک عذاب ہے جو کہ اللہ کی آیات کا مذاق اڑایا کرتے ہیں. انہیں دنیا میں کمانے کے لیے چند روز کی زندگی دے دی گئی ہے، مطلب دنیا ہی میں ختم ہو جائے گی. یہ قرآن سراسر ہدایت ہے.
मतलब कंप्लीट हदायत से भरा हुआ है। लेकिन वो लोग जो इसकी तरफ नहीं आते, उनको दर्दनाक अज़ाब में भेजा जाएगा, उनके इनकार की वजह से, ना मानने की वजह से। हमें भी कुरान पाक पढ़ते हुए सोचना चाहिए कि जब कुरान मजीद का कोई हुक्म आता है, तो क्या हमारा दिल क्या जवाब देता है? क्या हम कहते हैं हाँ, बिल्कुल ऐसा ही है और हम ऐसा करेंगे, या दिल में आता है कि नहीं, नहीं ठीक है, पढ़ने की हद तक ठीक है, या ये करना तो बहुत मुश्किल है, तो बहुत केयरफुल रहना चाहिए। क्योंकि अल्लाह ताला वार्न भी करते हैं कि हमने तो हदायत दे दी, नहीं मानेंगे तो फिर उनका अंजाम क्या होगा जो इनकार करते हैं। वो अल्लाह ही है जिसने समंदरों को मुसख्खर कर दिया और उसमें कश्तियां बहा दी। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ईमान लाने वालों से कह दीजिए कि जो अल्लाह ताला की तरफ बुरे दिन आने से पहले ही अंदेशा नहीं रखते, उनकी हरकतों पर से दरगुजर से काम लीजिए। अल्लाह ताला खूब जानता है कि ये क्या आमाल किया करते हैं। जो लोग नेक काम करते हैं, उनको नेकी का बदला दे मिलेगा, और जो लोग बुराई कमाते हैं, उनको उनके कामों का। इससे पहले बनी इसराइल को हमने किताब और नबूवत अता फरमाई थी, मतलब उनके पास नबी भेजे और उसके थ्रू उनकी उम्मत को भी ये दी थी, और दुनिया का बेहतरीन सामान भी दिया, और दुनिया वालों पर भी उनको फजीलत अता फरमाई थी। ये भी हम शुरू के पारों में पढ़ चुके कि पहले द चोजन पीपल वो लोग थे, लेकिन जब उन्होंने सही से इसका हक अदा नहीं किया, तो अल्लाह ताला ने उनसे ही जिम्मेदारी लेकर हमें यानी कि मुसलमानों को अता फरमा दी, और हमारे लिए एग्जाम्पल्स रखती कि अब इनके जैसे काम ना करना, वरना अल्लाह ताला जो किसी से लेके हमें दे सकता है, वो हमसे लेके किसी और को भी दे सकता है। तो डरना चाहिए इस बात से, और शामिल हो जाना चाहिए उन लोगों में जिनको अल्लाह ताला ने अपने फजल से चुन लिया। फिर अल्लाह ताला आगे फरमाते हैं कि जो लोग बुराइयों का इर्तिकाब करते हैं, यानी बुराइयां करते हैं, ये समझते हैं कि ये ऐसे ही करते रहेंगे और किसी को इसका पता नहीं चलेगा, बुराई का अंजाम आने वाला है। जो ये बुराइयां भी करते हैं और नेक लोगों को जो सताते हैं, उनका बदला भी इनको दिया जाएगा। क्या फिर तुम उस ऐसे शख्स के हाल पर गौर नहीं करते जो अपनी ख्वाहिशात की पैरवी करता है? अफराअयत मन इत्तखज़ इलाहहु हवाहु, क्या तुमने देखा, क्या तुमने गौर किया उस शख्स के ऊपर जिसने अपना इलाह, अपना खुदा, अपनी ख्वाहिशात को बना लिया है। वअज़ल्लहुल्लाहु अला इल्मिन व ख़तम अला समइही व क़ल्बिही व जअल अला बसरिही ग़िशावा। ये क्यों होता है? अल्लाह ताला ने उसके कानों पर, उसके दिल पर और उसकी ऊपर मोहर लगा दी, और उसकी आंखों के आगे भी पर्दा है। यानी जब वो गफलत इख्तियार करता है, तो अल्लाह ताला आंखें, दिल और कान भी बंद कर देते हैं, फिर उसे समझ ही नहीं आती है, फिर वो क्या करता है जो उसका दिल चाहता है, वो डिजायर्स को फॉलो करता है। फमन यहदिही मिन बादिल्लाहि अफला तदक्करून, फिर इसके बाद उनको कौन हदायत दे सकता है अगर अल्लाह ना चाहे? क्या ये और नहीं करते? तो ख्वाहिशात की पैरवी करते हुए इंसान को बहुत अलर्ट रहना चाहिए। यहाँ पे जैसे आपको पहले भी बताया था कि ये नहीं कहा जा रहा कि आप अपनी मर्जी का कोई काम ना करें, लेकिन ये कि अगर हम अपनी मर्जी ही को चूज करते रहे, तो फिर इंसान मर्जी ही के काम करना शुरू हो जाता है। बल्कि किसी ने एक बार ये कहा था कि अगर दो तुम्हारे पास चॉइसेस हो काम करने की, कि ये करूं या ये, तो वो वाला करो जो कि तुम्हारी ख्वाहिश से जरा दूर है, ताकि तुम अपनी ख्वाहिश के पैरवकार ना बन जाओ। लेकिन अपनी ख्वाहिश को हम कई बार मारते हैं जब हम अल्लाह ताला की अताअत करते हैं। सुबह उठते हुए अपनी ख्वाहिश को मार के उठते हैं ना, और सहरी खाते हैं और फिर नमाज पढ़ते हैं। फिर कई बार हमारा जी चाह रहा होता है कि हम सो जाएं, या हम रेस्ट कर लें, या हम कोई और काम कर लें, तो हमें फौरन ख्याल आता है कि नहीं, अभी हमारा रोजा है, अभी मुझे ये काम करना है, अभी ये काम, फलां काम से अल्लाह ताला ने मना किया, ये नहीं करना। तो ये सारी चीजें जो हैं, ये इंसान को फिर ख्वाहिशात को कंट्रोल करने में मदद करती हैं। तो ख्वाहिशात को इलाह बनाने वाले के बारे में यहाँ पे अल्लाह ताला ने बता दिया। ये लोग कहते हैं कि दुनिया की जिंदगी ही बस ये जिंदगी है, इसके बाद हमने मर जाना है और फिर वापस कोई भी नहीं आना। यानी कि ये जमाने ही को अपना खुदा समझते हैं। इसी से ये जो है ना इल्ला दहर, इसी से वर्ड दहरिया बना है, यानी एथियस्ट, जो कहते हैं कि बस ये तो निजाम ऐसे ही चल रहा है, ऐसे ही खत्म हो जाएगा। हालांकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इनको जरूर उठाया जाएगा, और इनके आबाओ अजदाद को भी उठाया जाएगा, सबको उठाया जाएगा उस दिन जो कि क्यामत का दिन होगा जमा किए जाने का, और उस दिन बादशाही सिर्फ अल्लाह ही की होगी। उस वक्त तुम हरगिज हर ग्रोह को देखोगे कि वो घुटनों के बल गिरा हुआ है, यानी कि सब अल्लाह ताला के आगे घुटनों के बल गिर कर झुका हुआ होगा, और सबके आगे उनके अमाल पेश कर दिए जाएंगे, और वो खुद अपने अमाल के बारे में गवाही देने वाले होंगे। फिर मुजरिमों को जो कि तकब्बुर किया करते थे, उनको उनकी सजा दे दी जाएगी, और जो नेकियां किया करते थे, उनको नेक अमाल का बदला दे दिया जाएगा, और उनसे कहा जाएगा कि आज हम भी उसी तरह से, और जो ना मानने वाले हैं और अल्लाह की आयत का इनकार करने वाले हैं, उनसे कह दिया जाएगा कि आज हम भी तुम्हें उसी तरह से भूल गए जैसे कि दुनिया में तुम हमें भूल गए थे, अब तुम्हारा ठिकाना
जहन्नुम है, यहाँ पे तुम्हारी कोई मदद नहीं करेगा। ये किस वजह से है? इस वजह से कि तुम अल्लाह की आयत का मजाक उड़ाया करते थे और तुम्हें दुनिया की जिंदगी में धोखे में डाल रखा था। धोखा था, इंसान सोचता था अच्छा फिर कर लेंगे, अभी बहुत टाइम बाकी है। लिहाजा आज ना ये लोग दोजख से निकाले जाएंगे और ना ही उनकी माफी कबूल की जाएगी और ना ही अल्लाह उनसे राजी होगा। वलिल्लाहिल हम्दु रब्बिस समावाति व रब्बिल अर्दि व रब्बिल आलमीन, लहुल किब्रियाउ फिस समावाति वल अर्द व हुवल अजीजुल हकीम। तारीफ तो अल्लाह ही के लिए है जो कि जमीन और आसमान का मालिक है और सारे जहानों का परवरदिगार वही है। जमीन और आसमान में बड़ाई सिर्फ अल्लाह ही की है जो कि बहुत जबरदस्त हिकमत वाला है। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।